बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोदल। कल जलसागाह के अंदर मैंने आपको जलसागाह के अंदर भी दिखाया, जलसागाह से बाहर भी दिखाया, ओवरऑल लाहौर की सूरत हाल बताई। ये वो था जो मैंने आपको खुद वहां पहुंच के कैमरे की आंख से दिखाया और कहा फैसला आप कर दीजिए। जाहिर है ये मेरा काम नहीं, मेरा काम है आपको हकायक दिखाना जो चीजें हूं। अब सवाल सिर्फ यह है कि कल के जलसे में कितने लोग आए। मैं उससे पहले आपको एक चीज बताना चाहता हूं। बीबीसी उर्दू के मुताबिक उन्होंने आज यह बताया है कि बलूचिस्तान अवामी पार्टी, बाप पार्टी, उन्होंने भी अपने लोग नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए भेजे। बीबीसी उर्दू का यह जो दावा है, इससे आप समझ क्या रहे हैं? इससे समझ रहे हैं कि बलूचिस्तान अवामी पार्टी से ही निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ का ताल्लुक है। निगरान वजीर दाखिला सरफराज बुगटी इस वक्त भी बलूचिस्तान अवामी पार्टी के रुकन हैं। इसका मतलब है कि अगर निगरान वजीर आजम, निगरान वजीर दाखिला की पार्टी भी नवाज शरीफ के लिए लोग भेज रही है, उसके बाद भी आपको कुछ शक व शुबा रहता है। अब बलूचिस्तान अवामी पार्टी किसकी है, मैं इसके ऊपर मजीद, आप बड़े समझदार हैं, आगे चलते हैं। लाहौर एयरपोर्ट के ऊपर इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के ओन चौधरी ने नवाज शरीफ का इस्तकबाल किया। अब इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के बाद ये आप कहेंगे जी वोटर ही नहीं है। चले जी, जितने लोग भी होंगे मुमकिन है उनके लोग भी आए हों। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी ने कल तहरीरी वजाहत मांग लिया ओन चौधरी से। मैं सिर्फ एक सवाल करना चाहता हूं कि आप ये तो ओन चौधरी से तो कर रहे हैं, सिर्फ एक सवाल है कि नवाज शरीफ कल लाहौर एयरपोर्ट से जिस हेलीकॉप्टर के ऊपर बैठ के मीनारे पाकिस्तान आए हैं, वो हेलीकॉप्टर किसका है? क्या उससे भी इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जो है वजाहत मांगेगी, हिम्मत जुरत करेगी? कोई बताएगा वो हेलीकॉप्टर किसका है? हाँ, ये मुझे मत कहिएगा कि हेलीकॉप्टर जो है उसका सिर्फ सवाल बदला है। हेलीकॉप्टर तो पहले भी मीनारे पाकिस्तान जलसे में लाता रहा है बहुत सारी शख्सियात को। ये वो आगे चलते हैं, ये होगी वो बात। अब पाकिस्तान का सरकारी या रियासती टीवी चैनल, जिसको आप पाकिस्तान टेलीविजन कहते हैं, वो भी बड़ा दिलचस्प है। पाकिस्तान टेलीविजन ने कल जब नवाज शरीफ आए तो अपनी कमेंट्री में बताया कि मियां नवाज शरीफ का जहाज जब लाहौर पहुंचा तो लोगों ने छतों के ऊपर निकलकर हाथ हिलाकर नवाज शरीफ का बड़ा इस्तकबाल किया और लोग सड़कों पे एक बड़ी तादाद के अंदर। ये कहां पे थे, इस हवाले से मैं आपको बता सकता हूं। मैं कल वहां पे मीनारे पाकिस्तान के बाद जब आजादी फ्लाईओवर के ऊपर खड़ा था, मैंने लोगों से खड़े होकर पूछा कोई आप में से लाहौर में से हो? एक शख्स ने हाथ नहीं उठाया। ये कुछ आपको ओवरऑल हकायक बताए हैं जो इस वक्त है। बाकी अब चलते आगे कि लोग कितने थे। मुस्लिम लीग नून ने कहा था कि हम 10 लाख लोग लेके आएंगे नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए। मैंने आपको बता दिया था कि 11 एकड़ का टोटल पंडाल है, 40,000 कुर्सी अंदर लगी हुई है और कोई पंडाल बहुत बड़ा पंडाल नहीं था, मतलब ठीक है जितना वो मुनासिब सा पंडाल था। अब इसमें सवाल यह पैदा होता है कि लाहौर वालों ने, मैं इस हद तक पूरे इत्मीनान से कह सकता हूं कि कल लाहौर उस तरह से ना पुरजोश था, ना मुतहर्रिक था, ना लाहौर की कल के जलसे में शिरकत थी। अब लोग कहां से आए? मसलन अब मैं नहीं कहना चाहता कि किस खानदान की शुगर मिल कौन से इलाके में है और उन्होंने कहां पे कहा जमींदारों को कि अपने चाहिए तो इतने लोग भेजो। क्या कुछ हुआ आपने सुन लिया। वो नून लीग के अपने लोग कह रहे थे कि डीसी ने कहा मैं गाड़ी पकड़ के देता हूं, ये छोड़ देते हैं फिलहाल। अब सिर्फ सवाल यह है कि जलसे में लोग कितने थे। मुस्लिम लीग नून का चूंकि अपना क्लेम था कि हम 10 लाख लोग लेके आएंगे। दो चीजें आपके सामने रखना चाहता हूं। एक, पीपल्स पार्टी जो है उसने कल के जलसे के ऊपर क्या कहा है। चूंकि पीपल्स पार्टी नून लीग की अपनी एक वो पसंदीदा जमात है और वो जो पसंदीदा जमात है उसको क्या कहते हैं कि इस हवाले से उनकी क्या राय हो सकती है और वो इस बारे में क्या कह सकते हैं, ये एक बड़ा एक दिलचस्प अमल है। उससे आपको अंदाज़ा होगा कि जो पीपल्स पार्टी वाले हैं वो इस पूरे के पूरे कल के जलसे को लेके क्या कहते हैं। और उनके मुताबिक तो कल एक और बात मैं आपको बताना चाहता हूँ। चूंकि नवाज शरीफ ने कल उसके अंदर इलेक्शन का ऐलान नहीं किया और उन्होंने, पीपल्स पार्टी कह रही थी कि अगर आपने फैसला कर ही लिया है तो इसका मतलब बड़ा वाज़ेह है, और वो ये है कि आप अब इलेक्शन का जो ऐलान है वो कर दें ताकि कोई जो कसर है वो बाकी जो है वो ना रह जाए।
جو پیپلز پارٹی ہے اس نے کل کے جلسے کو لے کے ایک ناکام جلسہ جو ہے وہ کہا ہے، اور ان کے مطابق جو لوگ ہیں وہ کل لوگ نہیں آئے بلکہ لوگ جو ہیں وہ لائے گئے ہیں۔ اب اس کا مطلب ہے، یہ میرے الفاظ نہیں ہیں، یہ میں نہیں کہہ رہا کہ پیپلز پارٹی اس بارے میں کیا کہہ رہی ہے۔ ان کے مطابق، پیپلز پارٹی کے بیان کے مطابق، مجرم نواز شریف کا مینار پاکستان کا جلسہ انتہائی مایوس کن تھا۔ اب چلیں وہ مایوس کن جلسے کے حوالے سے، اگر نواز شریف کو اتنا پروٹوکول آپ نے دیا کہ آپ نے سرکاری پروٹوکول میں جلسہ گاہ میں لے کے آئے، یہ پہلی بار ہوگا کہ حکومت کے علاوہ کسی رکن کو، چلیں کہ وزیر اعظم ہوتا نا، وزیر اعظم اس جلسوں میں جاتے ہیں تو سمجھ آتی ہے، رات کو نواز شریف کو جلسہ گاہ سے جاتی عمرہ سیکیورٹی کے ساتھ، پروٹوکول کے ساتھ پہنچایا گیا۔ پھر وہ پولیس کہہ رہی ہے جی ہم نے تو ابھی کوئی اضافی سیکیورٹی نہیں لگائی، ہاں 1-2 دن میں اضافہ، 3 دن میں کوئی فیصلہ کر لیں گے۔ میں آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں، نواز شریف کے متعلق کہا جا رہا ہے وہ جیل نہیں جائیں گے، ان کی درخواست کل لگ جائے گی، وہ سرنڈر کل کر دیں گے، اس کے ساتھ ان کی ضمانت کی اور فلاں سارا کیس ہے، اس کے بعد وہ ان کا کیس، ان کی سزا معطل ہو جائے گی۔ جن لوگوں کا خیال ہے کہ وہ جیل نہیں جائیں گے، عقل والوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں کل کے ان کو لانے میں، وہ پورا پلان، وہ ایک چیز تھی۔ اب آتے ہیں اس بات کے اوپر کہ پورے پاکستان سے مسلم لیگ نون نے اپنے وسائل استعمال کیے، اپنے وسائل نہیں، آپ کے میرے ٹیکس سے جو وسائل بنتے ہیں وہ بھی اس کے اندر شامل تھے۔ تو اس کے بعد مسلم لیگ نون کا کلیم ہے کہ کل کے جلسے کے اندر 2 لاکھ لوگ موجود تھے، یہ میں نہیں کہہ رہا، احسن اقبال صاحب جو ہیں ان کا کلیم ہے کہ کل کے جلسے میں اندازے کے مطابق 2 لاکھ لوگ جو ہے وہ شریک تھے۔ اگر مسلم لیگ نون یہ کہہ رہی ہے تو سیاسی طور پہ ظاہر ہے کہ سیاستدان کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، تو اگر سیاستدان 10 کہیں تو ہم اس کو 6-7 مان لیتے ہیں یا ہم اس سے کم مان لیتے ہیں۔ اب اصل بات یہ ہے کہ لاہور پولیس، وہ جو کل سی سی پی او بلال کمیانہ جو ہیں، وہ تحریک انصاف والوں کے اوپر تو بہت کچھ کرتے ہیں، وہ بلال کمیانہ، یہ ان پڑھے لکھے سی ایس پی بابوس کی بھی کیا زندگی ہے کہ ساری عمر ہمیں لیکچرز دیتے ہیں، اور کل ڈی سی لاہور، کمشنر لاہور اور بلال کمیانہ تو کل سلیوٹ مار رہے تھے نواز شریف کو۔ تو وہ لاہور پولیس بلال کمیانہ صاحب کی جو ہے ان کا دعویٰ کیا ہے؟ ایکسپریس نیوز نے رپورٹ کیا جی، لاہور پولیس کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ جلسے میں 60 سے 70 ہزار افراد نے شرکت کی ہے، پورے پاکستان سے، تمام وسائل، بغیر کسی رکاوٹ کے، اور حکومتی اور ریاستی مکمل سپورٹ کے ساتھ۔ اگر آپ 60 سے 70 ہزار نواز شریف کی واپسی کے اوپر، جو آپ کے لیے ڈو اور ڈائی سچویشن تھی، تو یہ کوئی بہت بڑا نمبر نہیں ہے۔ آگے چلتے ہیں، اسپیشل برانچ جو ہے وہ کیا کہتی ہے؟ وہ کہتی ہے جلسے میں 75 ہزار لوگ موجود تھے۔ دوسری طرف انٹیلیجنس بیورو ظاہر ہے وہ نگران وزیر اعظم انوار اللہ کاکڑ کے نیچے کام کرنے والا ادارہ ہے، ان کی بات آپ کو بتا دیتے ہیں، آئی بی جس کو آپ کہتے ہیں۔ انٹیلیجنس بیورو آئی بی کے مطابق جو ہے وہ 65 سے 70 ہزار لوگ موجود تھے۔ اس کے بعد جو فوج کی ایجنسی جس کو آپ ملٹری انٹیلیجنس ایم آئی کہتے ہیں، ایم آئی کے مطابق، ایکسپریس نیوز کے مطابق، ان کا دعویٰ یہ ہے کہ 80 سے 90 ہزار لوگ موجود تھے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ اگر نون لیگ کا دعویٰ ہے کہ 2 لاکھ موجود تھے، تو میں ذرا زیادہ ان کی کرتے ہوئے مان لوں گا کہ 60% بات ہوگی، لیکن ان کی اس اسیسمنٹ کے مقابلے میں حکومت کی اپنی ایجنسیوں کی، جو پنجاب کی ہیں، جو وفاق کی ہیں، ان کے مطابق یہ لوگ 1 لاکھ بھی کراس نہیں کر سکے۔ یعنی نمبر سمجھ آ رہا ہے کہ 60 سے 70 کے 75 کے درمیان۔ باقی اب آپ فیصلہ کر لیجئے، مسلم لیگ نون بھی مان گئی ہے، حکومت کے ادارے بھی مان گئے ہیں، اور اب پیچھے کیا رہ گیا؟ اب وہی وجہ ہے کہ سب لوگ کہہ رہے تھے کہ الیکشن کروا لیں، الیکشن کیا کروانا ہے؟ نواز شریف صاحب کی تو کل ایک بار ہمت بھی نہیں ہوئی پوری تقریر میں الیکشن کا ذکر کرنے کے بھی۔ عوامی رہنما ایسے نہیں ہوتے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔